बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक हाशमी एक मरतबा फिर आपके सामने एक इंतहाई दिलचस्प वीडियो के साथ हाजिर हैं। जैसा कि इससे पिछली वीडियोस में हम आपके सामने डिस्कस कर चुके हैं वैक्सीन के बारे में, वैक्सीन की बुनियादी ज़रूरत और वैक्सीन की ईजाद और वैक्सीन का हमारी ज़िंदगी में क्या अहम किरदार है, ये सब आप जान चुके होंगे। इससे गुज़िश्ता 2 वीडियोस में हम वैक्सीन के बारे में आपको बुनियादी और अहम मालूमात फराहम कर चुके हैं। जैसा कि मैं आपसे पहले भी ये बता चुका हूँ, हम वैक्सीन से कितने मानूस हैं और उसकी हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत है और हमारी ज़िंदगी में इन्होंने क्या क्या किरदार अदा किया है हमारे बचपन में, और किसी न किसी आर्ज़े से मुताल्लिक़ हिफ्ज़ मा तक़द्दुम हम वैक्सीन्स को इस्तेमाल करते रहे हैं। उन तमाम सूरत हाल में वैक्सीन्स का इस्तेमाल हमारी ज़िंदगी में भरपूर और बराह रास्त रहा है। हमने अपनी दूसरी वीडियो में जैसा कि आपको बताया डॉक्टर एडवर्ड जेनर के बारे में कि डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने वैक्सीन कैसे ईजाद की। उनको इस वैक्सीन के लिए बड़ी शोहरत आफाक मशहूरी मिली और उसके साथ साथ बहुत सारे एजाज़ात से भी नवाजा गया। मुख्तलिफ ममालिक में उनके मुजस्मे यादगार के तौर पर आवेज़ा किए गए, बल्कि उनके नाम का सिक्का भी राइज किया गया। ग्रेट ब्रिटेन में यानी कि इंग्लैंड के उस वक्त के बादशाह जॉर्ज फोर्थ ने उनको 100 अजीम इंसानों की फहरिस्त में शामिल किया। तो आइए आज हम जानते हैं डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने वैक्सीन को कैसे ईजाद किया और वैक्सीन के ईजाद करने में गाय का क्या किरदार था और उन्होंने कैसे एक गाय से वैक्सीन को इन्वेंट किया। देखते रहिए हमारी ये वीडियो। दोस्तों, जैसे कि हम आपको ये बारहा बता चुके हैं, 17वीं सदी के बीच उस दौरान लोगों के पास तहकीक का जरिया फ़कत मुशाहिदा और उनकी जहानत और उनकी याददाश्त हुआ करता था, और ख़त किताबत के ज़रिए दीगर ममालिक और बैनुल अक़वामी सतह पर तफसील मिलने वाली अदविया साजी, इलाज, तशख़ीस और लोगों की मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में जानकारी थी। और उस जानकारी अफ़हाम तफ़हीम, जरा और बहसो मुबाहिसे को हतमी शक्ल और किसी न किसी अंजाम पर पहुंचाने के बाद तरतीब और तरकीब साजी का मयार रखते थे। यही वजह है कि उस दौर में साइंस ने जिस अंदाज से तरक्की की वो मुशाहिदा, तहकीक और लोगों की याददाश्त और एक दूसरे से मुख्तलिफ अंदाज में मिलने वाली जानकारी और उसके मुमकिना इलाज और रोकथाम के लिए कोई न कोई सूरत हाल की शक्ल में उनके सामने आती थी। डॉक्टर एडवर्ड जेनर क्योंकि मुशाहिदे के इंतहाई ज़हीन और बहुत ज़्यादा फिक्रमंद थे, एक मरतबा इन्होंने अपने शहर की एक गवालन जो कि इनके कंपाउंड में दूध धोने का काम किया करती थी, उसके हाथों पे कुछ ऐसे गैर मामूली निशानात देखे जिनकी मुमासिलत हूबहू स्मॉल पॉक्स से मिलती थी। जब उन्होंने उसका बगौर मुशाहिदा किया तो उन्हें ये महसूस हुआ कि ये तो स्मॉल पॉक्स नहीं लेकिन ये तो काउ पॉक्स है। अब उसके काउ पॉक्स होने की वजह ये थी, उसके रोजमर्रा काम काज का तरीक़ाकार कुछ ऐसा था कि उसको गाय के करीब रहना पड़ता था कि वो गाय को चारा डालने, उसकी निगहदाश्त और उसकी तमाम तर जिम्मेदारियों को सरअंजाम देती थी। इस दौरान उसका गाय को छूने और उसका ख्याल करने में उसका वक्त सर्फ होता, जिसकी वजह से वो गाय को बराह रास्त छूती थी। और चूँकि गाय के जिस्म पर काउ पॉक्सेस थे और काउ पॉक्सेस होने की वजह से उसकी मुमासिलत हूबहू स्मॉल पॉक्सेस से मुशाबे थी। डॉक्टर एडवर्ड जेनर को फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी भी कहते हैं। ये उनकी सलाहियत थी कि फिजियोलॉजिकली वो इस बात पे बहुत भरपूर यकीन रखते थे जानदारों के अंदर एक खुदकार इम्यूनिटी का निज़ाम होता है जिसे हम इनेट इम्यूनिटी कहते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि इंसान के अंदर किसी न किसी अंदाज में होने वाली मुमकिना बीमारी या इन्फेक्शन या किसी भी सूरत में पैदा होने वाली किसी भी बीमारी के लिए उसका मुदाफ़ती निज़ाम खुदकार अंदाज से उसके जिस्म में खुद ही से कारफरमा होता है और बीमारी के गिर्द एक हसार मुहैया करता है और उसे बीमारी की रोकथाम में उसका साथ देता है और उसके जिस्म में मुदाफ़ियत की क़ुव्वत को बढ़ाता है
اور مدافعت کی قوت کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ اس کے جسم کو بیماری سے لڑنے کی صلاحیت بھی دیتا ہے۔ اب چونکہ گائے کو جب کاؤ پاکسز ہوتے تو گائے کے اندر اس کا خودکار یعنی کہ آٹو امیون سسٹم، اس کا خودکار مدافعتی نظام، آٹو امیون رسپانس ان کاؤ پاکسز کے اگینسٹ کام کرتا اور ان کاؤ پاکسز کو ختم کرتا۔ تو اس ایک نظریے کو صرف فکر میں رکھتے ہوئے ڈاکٹر ایڈورڈ جینر نے اپنے تئیں یہ سوچا کہ کیوں نہ اس تجربے سے بنی نوع انسان کو بھی فائدہ پہنچایا جائے۔ تو انہوں نے اپنے طور پہ ایک تجربہ اخذ کیا اور اس تجربے کو سر انجام دیا، جس میں انہوں نے اپنی ملک میڈ سارا نیلمس کے جسم پہ ان کاؤ پاکسز کے سپاٹس تھے۔ انہوں نے اپنے کمپاؤنڈ کے گارڈننگ کمپاؤنڈ میں کام کرنے والے مالی کے ایک بچے کو دیکھا جس کا نام جیمز فپس تھا۔ جیمز فپس کو سارا نیلمس کے انفیکٹڈ اسکیب سے انوکیولیٹ، انہوں نے اس بات سے یہ مشاہدہ کیا کہ کاؤ پاکسز جو کہ انہوں نے سارا سے لے کے جیمز کو لگائے تھے اور جیمز کو وہ کاؤ پاکسز ہونے کے بعد اسے معمولی سے جسم پر کاؤ پاکسز ہوئے لیکن وہ بہت زیادہ شدید بیمار نہیں ہوا، لیکن اس کے جسم میں کیونکہ کاؤ کے اینٹی باڈیز اس کے ساتھ ہی اس کے اسکیبس کے ساتھ اس کے اینٹی باڈیز بھی داخل ہو چکے ہیں اور انہوں نے اس کے اندر مدافعتی صلاحیت کو بھی، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ ایک اسمال پاکس کے پیشنٹ کو دیکھا اور اسمال پاکس کے پیشنٹ سے انہوں نے کچھ اسکیبس یعنی کہ اس کی پیپ میں سے کچھ پس نکالی اور وہ پس نکالنے کے بعد انہوں نے وہ جو بچہ تھا جیمز فپس وہ پیپ اس بچے کے جسم میں داخل کر دی۔ جب وہ پیپ اس بچے کے جسم میں داخل ہوئی تو کیونکہ اس کا مدافعتی نظام پہلے سے زیادہ بھرپور اور یقینی طور پر مستحکم ہو چکا تھا اور اس کے مستحکم اور بھرپور ہونے کی وجہ سے ان اسمال پاکس وائرسز نے، ویریولا وائرس نے جیمز فپس کے اوپر کسی قسم کا بھی کوئی اثر نہیں کیا اور جیمز فپس بالکل بھی اسمال پاکس کی وجہ سے انفیکٹڈ نہیں ہوا بلکہ وہ کچھ ہی دنوں کے بعد صحت مند ہو گیا۔ اس طرح سے انہوں نے بہت سارے لوگوں میں انہوں نے یہی کیا کہ کاؤ پاکسز سے ان کے پاس جو کیسز آتے وہ گائے میں سے اس کے زخم میں سے پیپ نکالتے اور اس پیپ کو اس اسمال پاکس کے حامل مریضوں کے جسم میں داخل کرتے اور اس کی وجہ سے وہ مریض صحت یاب ہو جاتے۔ دوستو، کچھ لوگوں نے اس بات کی بھرپور حوصلہ افزائی کی اور کچھ لوگوں نے اس کی مخالفت بھی کی، حتیٰ کہ ڈاکٹر ایڈورڈ جینر نے اپنے 11 ماہ کے بچے کو بھی اس تجربے کی نظر کیا اور اس پر بھی تجربہ کرنے کے بعد لوگوں کی یہ یقین دہانی کرائی کہ ہم اس بیماری سے بھرپور طریقے سے لڑ سکتے ہیں۔ اور جب ان کے بچے کو بھی انہوں نے اس تجربے کی نظر کیا اور اس کے تجربے کے بعد انہوں نے بھرپور نتائج اخذ کیے تو اس کے بعد جا کر لوگوں نے ان کی پذیرائی کی اور ان کو انتہائی گراں قدر اور نامور سائنسدان کا درجہ دیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو دلچسپ لگی ہے اور معلومات سے بھرپور تو ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے۔ ہماری یہ کوشش رہے گی کہ میڈیکل سائنس سے متعلق معلومات کو ہم عام فہم انداز میں، عام اصطلاحات میں آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ آپ کو اسے جاننے، سمجھنے اور دوسروں کو سمجھانے میں آسانی ہو۔